दूसरों की सुनो, लिसन टू अदर्स यानी कि दूसरों की बात सुनो या दूसरों को सुनो। इस्तमिअ इलल आखरीन, इस्तमिअ इलल आखरीन, दूसरों की सुनो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय अरेबिक लर्निंग चैनल इंग्रेबिक। एक बार फिर से अरेबिक सेंटेंसेस का एक लेसन लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेसन में हम बहुत ही छोटे छोटे दो दो लफ्जी जुमले देखेंगे जो आपको अरेबिक स्पीकिंग के काबिल बना देंगे। ये सेंटेंसेस बहुत शॉर्ट हैं, बहुत कॉमन है और हमारी डेली लाइफ में, डेली रूटीन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले सेंटेंसेस हैं। इसलिए इस निस्बत से इनको याद करना और जहन में रखना ज़रूरी है। इस चैनल पर आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के अच्छे और मुफीद लेसन्स मिलते रहें। और ये भी है कि आप अगर व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहें हमारा, तो आपको कमेंट सेक्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। आप वहां से हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। सेंटेंसेस आपने मेरे साथ साथ रिपीट करने हैं ताकि आपकी अभी से प्रैक्टिस होती रहे और आपको इन्हें जहन में रखने में, जहन में बिठाने में आसानी रहे। शुरू कर रहे हैं हम लेसन। पहला हमारे पास है सेंटेंस मुझे दो। इंग्लिश में कहते हैं गिव मी, जबकि अरबी में हम कहेंगे आतिनी। आतिनी, मुझे दो। आतिनी, आतिनी। सच बोलो, स्पीक ट्रुथ। उस्दुक, उस्दुक, सच बोलो। उस्दुक, सच बोलो, स्पीक ट्रुथ। उस्दुक। सबसे आगे, ahead of all। मुतक़द्दिम अला कुल। मुतक़द्दिमुन अला कुल यानी कि सबसे आगे। मुतक़द्दिम मतलब आगे, अला कुल सबसे। मुतक़द्दिमुन अला कुल। छलांग मत लगाओ, डोंट जंप। ला तक़फ़िज़, ला तक़फ़िज़, छलांग मत लगाओ। ला तक़फ़िज़, ला तक़फ़िज़। मेरी बात सुनो, लिसन टू मी। इस्मा कौली, इस्मा कौली, मेरी बात सुनो। इस्मा कौली। वहां देखो, वहां देखो, लुक देयर। उन्जुर हुनाक, उन्जुर हुनाक, वहां देखो। उन्जुर देखो, हुनाक वहां। उन्जुर हुनाक, वहां देखो। दूसरों की सुनो, लिसन टू अदर्स यानी कि दूसरों की बात सुनो या दूसरों को सुनो। इस्तमिअ इलल आखरीन, इस्तमिअ इलल आखरीन, दूसरों की सुनो। लिसन टू अदर्स। किस तरह से, इन व्हाट वे। मिन अय्यि सबील, मिन अय्यि सबील, किस तरह से, कौन से रास्ते से, किस तरीके से। मिन अय्यि सबील, कोशिश करो। ट्राई इट। इज्तहिद, इज्तहिद, ट्राई इट, कोशिश करो। अब तुम कोशिश करो। नाउ यू ट्राई। हाविल अंतल आन, हाविल अंतल आन, अब आप कोशिश करो, अब आपकी बारी है कोशिश करने की, ट्राई करने की। हाविल अंत अल आन। सब्र रखो, सब्र रखो, बी पेशेंट। सब्रन, सब्रन, सब्र रखो, हौसला रखो। गाली मत दो, डोंट कॉल नेम्स। ला तश्तिम, ला तश्तिम, डोंट कॉल नेम्स। ला तश्तिम, गाली ना दो। सबके पीछे, behind all। खल्फ कुल्लिन, खल्फ कुल्लिन, सबके पीछे, behind all। जल्दी करो, hurry up। इसरा, इसरा, जल्दी करो। इसरा, hurry up। नहा लो को हम इंग्लिश में कहेंगे टेक शॉवर, जबकि अरबी में हम कहेंगे इग़तसिल। इग़तसिल, नहा लो, टेक शॉवर,
اغتسل. ہمارے ساتھ اس کو ہم انگلش میں کہیں گے with us، جبکہ عربی میں ہم کہیں گے معنا. معنا with us، معنا ہمارے ساتھ. ایسا کیوں؟ why so؟ لما هكذا؟ لما هكذا ایسا کیوں، اس طرح کیوں؟ لما هكذا. اس کے ساتھ with him، معه یا معهم. with him، معه یا معهم، اس کے ساتھ. میرے ساتھ with me، معیہ. معیہ میرے ساتھ with me. میرے سامنے، میرے سامنے before me. امامی، امامی میرے سامنے. امامی میرے سامنے. یہ والا this one، هذا. this one، هذا یہ والا. پاس پڑی کسی بھی چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے آپ هذا استعمال کریں گے. this one، هذا. وہ والا that one، مطلب دور پڑی چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے ذالک استعمال کریں گے. ذالک، هذا یہ والا، ذالک وہ والا. مجھے بتاؤ tell me. اخبرنی، اخبرنی tell me مجھے بتاؤ. اخبرنی. اسے کرو do it. افعلہ، افعل اسے کرو do it. افعل. اسے جلدی کرو do it quickly. افعل بسرعہ. افعل بسرعہ یہ کام جلدی کرو، اس کو جلدی سے ختم کرو. افعلہ بسرعہ. کم از کم at least. کم از کم مطلب at least، اور اس کو عربی میں آپ دو طریقوں سے بول سکتے ہیں. پہلا ہے علی الاقل، علی الاقل، اور دوسرا ہے اقل القلیل، یعنی کہ بہت کم، کم سے کم، کم از کم. علی الاقل یا پھر اقل القلیل. پکا نہیں یعنی کہ کنفرم نہیں، شور نہیں. غیر متأکد، غیر متأکد کنفرم نہیں، مجھے پکا نہیں ہے. آپ کی طرح same to you، آپ کی طرح. ولک مثلہ، ولک مثلہ آپ کی طرح. باہر جاؤ go out. اخرج، اخرج باہر جاؤ. اور کب سے، اس کو انگلش میں کہتے ہیں since when، اور عربی میں ہم اسے بولیں گے منذ متى. منذ متى کب سے. تمہارے بنا، تمہارے بنا without you، without you. بدونک، بدونک without you یعنی کہ تمہارے بنا کو ہم عربی میں کہیں گے بدونک. تمہارے لیے for you. لکم، لکم تمہارے لیے for you. لکم. جھگڑا مت کرو don't fight. لا تجادل، لا تجادل جھگڑا مت کرو، لڑائی مت کرو. سب کے ساتھ with all، with all سب کے ساتھ. مع کل، مع کل سب کے ساتھ. with all. اس لیے that's why، اس لیے that's why. لہذا، لہذا اس لیے. دوستو اس لیسن کو میرے ساتھ آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ. امید کرتا ہوں آپ کو لیسن یہ پسند آیا ہوگا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.